आरवी उर्दू न्यूज सर्विस के मौजूद नाजरीन, आज के न्यूज बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूं फ्रांसिस जेवियर। सबसे पहले आज की न्यूज हेडलाइंस। इसराइल और फलस्तीन के माबैन कशीदगी की वजह से पेश नजर हालात पर पोप फ्रांसिस का इजहार तशवीश। पोप फ्रांसिस की इंडिया के मुबारक लाजर को मुकद्दस करार देने के लिए मंजूरी। तकद्दुस माह बिशप खालिद रहमत की कोयटा के मसीही सियासी रहनुमाओं से मुलाकात। रेवरेंड फादर थॉमस बर्नार्ड रेफर्टी 75 साल की उम्र में अपने खालिक हकीकी से जा मिले। सेंट ट्रीजा पैरिश शेखुपुरा में पाकलाम की तलावत की मुहिम। सेंट जेम्स पैरिश सियालकोट कैंट में कैरियर काउंसलिंग पर एक रोजा सेमिनार। शेखुपुरा पैरिश के पैरिश प्रीस्ट रेवरेंड फादर जफर तनवीर की कहानत की 6ठी एनिवर्सरी ईमान जोशो जज्बे के साथ मनाई गई। सेंट थॉमस पैरिश खुजदार में बच्चों को पहली पाक शराकत का साक्रामेंट दिया गया। ग्लोरिया कॉलोनी शेखुपुरा के बानी मरहूम मिस्टर फोन्स वोटर्स की मेमोरियल सर्विस की इबादत अकीदत के साथ गुजरानी गई। नाजरीन, ये थी आज की न्यूज हेडलाइंस। खबरों की तफसील इस न्यूज ब्रेक के बाद। आरवी उर्दू न्यूज सर्विस, सच्चाई और अमन की आवाज। अमन और सच्चाई के इस आवाज के साथ हम आवाज होने के लिए अपनी डायसिस, पैरिश, तालीमी और फलाही इदारों की सरगर्मियों की खबरें आरवीए के इस ईमेल और व्हाट्सएप नंबर पर भेजें। ईमेल है rvaurdunews@gmail.com। व्हाट्सएप नंबर है 00933345910555। नाज़रीन, खबरों में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताते हैं कि इसराइल और फलस्तीन के माबैन कशीदगी पर पोप फ्रांसिस ने नहायत तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि इससे खिते में अमन बुरी तरह मुतासिर हुआ है और अवाम मुश्किलात से दो चार हैं और बहुत से लोग इसकी वजह से जख्मी हो चुके हैं और कई शहीद भी हुए हैं। ये बहुत अफसोसनाक बात है क्योंकि इनमें बच्चे भी शामिल थे। ये जाहिर करता है कि आप एक अच्छा मुस्तकबिल नहीं चाहते हैं बल्कि इसको खुद ही तबाह कर रहे हैं। जब किसी के जहन में नफरत होगी तो भला अमन की बात कैसे हो सकती है। खुदा ने हम सबको बराबर तख्लीक किया है और हम सब आपस में बहन भाई हैं। मैं तमाम जिम्मेदारान से अपील करता हूं कि वो लड़ाई को छोड़कर हथियारों के इस्तेमाल को ख़त्म करें और अमन के लिए एक दूसरे का साथ दें। पोप फ्रांसिस ने इंडिया के देव यसाहिम प्लाई समेत 6 अफराद को मुकद्दस नामजद होने के लिए मंजूरी दे दी है। मुबारक लाजर, जिसे दियो यसाहिम भी कहा जाता है, हिंदुस्तान में नय्यर ज़ात का ब्राह्मण था। सन 1745 में जेसुइट के एक काहिन के जरिए कैथलिक मसीही हुआ। दियो यसाहिम प्लाई ने मसीही होने के बाद अपना नाम लाजर रखा। अपनी बशारती तबलीग के जरिए उन्होंने ख़ास तौर पर ज़ात पात के इख्तलाफ के बावजूद तमाम लोगों को बराबरी का दर्स दिया, जिससे आला तबकात में नफरत पैदा हो गई और उन्हें सन 1749 में गिरफ्तार कर लिया गया और 14 जनवरी सन 1752 में उन्हें गोली मारकर शहीद कर दिया गया। 17 मई 2021 को एपोस्टोलिक विकैरिएट ऑफ कोयटा बिशप हाउस में कोयटा के मसीही सियासी रहनुमाओं ने तकद्दुस माह बिशप खालिद रहमत से मुलाकात की। रेवरेंड फादर अनायत गिल, विकर जनरल रेवरेंड फादर रेनार्ड, रेवरेंड फादर नासिर महंगा, रेवरेंड फादर काशिफ, रेवरेंड फादर वारिस अरशद, रेवरेंड फादर सैमसन शाकिर, मिस्टर खलील जॉर्ज भुट्टो, मौजूदा MPA, जाफर जॉर्ज साबका MPA, विलियम बरकत साबका MPA, शहजाद कुंदन साबका तहसील कौंसलर, अनीता बशीर साबका MPA, मिस्टर टाइटस मौजूदा MPA, एम्ब्रोस JB फ्रांसिस साबका MPA और नासिर मसीही एडवोकेट ने इस मीटिंग में शिरकत की। मीटिंग का आगाज तलावत कलाम पाक और दुआ से हुआ। इस मुलाकात के दौरान तमाम सियासी रहनुमाओं ने तकद्दुस माह बिशप खालिद रहमत को एपोस्टोलिक विकैरिएट ऑफ कोयटा के बिशप होने पर मुबारकबाद पेश की और बलूचिस्तान की कलीसिया की तरफ से उन्हें खुशामदीद भी कहा। बिशप खालिद रहमत तमाम सियासी रहनुमाओं और फादर साहबान ने कलीसिया बलूचिस्तान की तामीर व तरक्की के हवाले से गुफ्तगू की। तमाम शुरका ने तकद्दुस माह बिशप खालिद रहमत को इस बात की यकीन दहानी करवाई कि कलीसिया की खिदमत और तरक्की के लिए उनका ताउन हमेशा उनके साथ रहेगा। आखिर में बिशप साहिब ने तमाम सियासी रहनुमाओं की काविशों, मेहनत और ताउन के लिए उनका शुक्रिया अदा किया। 9 मई 2021 को मिल हिल मिशनरी रेवरेंड फादर थॉमस बर्नार्ड 75 साल की उम्र में अपने खालिक हकीकी से जा मिले। 10 मई 2021 को उनके जनाजे की आखिरी रसूमात सेंट जोसेफ कैथीड्रल लाल कुर्ती में अदा की गईं, जिनकी क़यादत फजीलत माब आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद ने फरमाई। बिशप जी ने कहा कि वो एक मिलनसार और हंसमुख इंसान थे। वो एक बहादुर मिशनरी थे जिन्होंने बेशुमार मुश्किलात के बावजूद अपना मिशन जारी रखा। रेवरेंड फादर थॉमस 10 जनवरी सन 1971 में इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस में आयरलैंड से तशरीफ लाए। यहाँ पर उन्होंने सरगोदा, कोहाट और गुजरात में अपनी खिदमत सर अंजाम दी। सन 1987 में उन्होंने शुमाली इलाका जात का मिशन शुरू किया और इस दौरान वो अपना ज़्यादातर वक्त हिमालय के पहाड़ी इलाकों में मसीहियों की तलाश में गुजारते थे। इस सिलसिले में उन्होंने सवात, गिलगित, बाजोड़, हिंजा और चित्राल का
طویل سفر کیا۔ 6 جولائی سن 1988 میں انہوں نے مقامی سسٹرز کی مشنری جماعت کا آغاز کیا۔ وہ پچھلے 30 سالوں سے ہولی نیم پیرش نوشہرہ میں بطور پیرش پریسٹ اپنی خدمات جاری رکھے ہوئے تھے۔ سال 2021 کے دوران سینٹ ٹریزا پیرش شیخو پورہ میں پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر ظفر تنویر کی زیر قیادت پیرش کے تمام سینٹرز کے گرجا گھروں میں پاک کلام کی تلاوت کی مہم چلائی گئی، جس کی تحریک ریورنڈ فادر عنایت برنارڈ نے دی تھی۔ اب تک کلام مقدس میں سے نئے عہد نامے کو 20 مرتبہ پڑھا گیا اور اب بھی کئی گرجا گھروں میں پرانے عہد نامے کی تلاوت جاری ہے۔ مومن پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر امتیاز نشان نے سینٹرز میں جا کر کلام کی تلاوت میں مومنین کی رہنمائی فرمائی۔ اس مہم کا مقصد مومنین میں کلام مقدس کی تلاوت کے شوق کو پروان چڑھانا تھا۔ 15 مئی 2021 کو سینٹ جیمز پیرش سیالکوٹ کینٹ میں پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر اشرف گل اور معاون پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر عابد ایلبرٹ کی قیادت میں کرسچین بزنس الائنس کے الحاق سے کیریئر کونسلنگ پر ایک روزہ سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات نے شرکت فرمائی تاکہ نوجوانوں کے مستقبل اور کیریئر کے حوالے سے مناسب رہنمائی فراہم کی جا سکے۔ اس موقع پر فادر اشرف گل نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان ہمارا مستقبل ہیں۔ نوجوان ایسے شعبے کا انتخاب کریں جو ان کے لیے، ان کے خاندان کے لیے اور کلیسیا کے لیے ترقی کا باعث بنے۔ 16 مئی 2021 کو عید سعود کے موقع پر سینٹ اینتھنی چرچ گلوریا کالونی اور شیخو پورہ پیرش کے دیگر علاقوں میں پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر ظفر تنویر کی کہانت کی 6ٹی سالگرہ مومنین نے ایمانی جوش و جذبے سے منائی۔ فادر ظفر تنویر نے اپنے پیغام میں کہنانہ، رہبانہ اور مبشرانہ بلاہٹ پر زور دیا اور نوجوانوں کو دعوت دی کہ وہ اپنے آپ کو انجیلی اقدار کے فروغ کے لیے پیش کریں۔ اس موقع پر تمام مومنین نے فادر ظفر کو ہار پہنا کر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد دی اور شیخو پورہ پیرش کے لیے ان کی تمام تر کاوشوں کو سراہا۔ ریورنڈ فادر ظفر نے تمام مومنین کے ساتھ مل کر کیک بھی کاٹا اور انہوں نے سب کا شکریہ ادا کیا اور سب کو برکت دی۔ 9 مئی 2021 کو سینٹ تھامس پیرش خزدار میں 22 بچوں کو پہلی پاک شراکت دی گئی۔ مومنین نے اس بابرکت دن میں بھرپور شرکت کی۔ فادر یرمیہ رفیق نے پاک یوخرسٹ کی قربانی گزرانی اور اپنے واعظ میں بچوں کو بتایا کہ آج کے دن جب آپ مسیح کے بدن کو حاصل کرتے ہیں تو ہمیشہ لائق طور پر اور تیاری کے ساتھ پاک یوخرسٹ کو لینا ہے۔ اس دن چونکہ ساری دنیا میں ماؤں کا عالمی دن منایا گیا، نیز فادر یرمیہ رفیق نے ماؤں کی عظمت اور ان کی قربانیوں کو یاد دلاتے ہوئے ماؤں کی قدر، احترام اور ان کا خیال رکھنے پر زور دیا اور خصوصی دعا بھی کی۔ انہوں نے ماؤں کے دن پر اس بات کی بھی یاد دہانی کروائی کہ خدا کے 10 احکامات میں ماں باپ کی عزت کرنا بھی شامل ہے اور پاک کلام میں مرقوم ہے کہ اپنے باپ کی بات سن جس سے تو پیدا ہوا اور اپنی ماں کی تحقیر نہ کر جب وہ بوڑھی ہو گئی۔ عبادت کے اختتام پر تمام ماؤں، پہلی پاک شراکت لینے والے بچوں اور ان کے والدین کو مبارکباد پیش کی گئی۔ 16 مئی 2021 کو عید سعود کے موقع پر سینٹ اینتھنی پیرش گلوریا کالونی میں مرحوم مسٹر فونز ووٹرز کی میموریل سروس کی عبادت گزرانی گئی۔ مسٹر فونز ووٹرز 1 مئی 2021 کو بیلجیم میں 87 برس کی عمر میں انتقال کر گئے تھے۔ مسٹر ووٹرز گلوریا کالونی کے بانی تھے۔ اس عبادت کا اہتمام مرحوم بابو جوزف فیروز کے خاندان اور گلوریا کالونی کے خاندانوں کی طرف سے پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر ظفر تنویر کی قیادت میں کیا گیا۔ اس عبادت میں مرحوم مسٹر ووٹرز کی روح کے لیے خاص دعا کی گئی۔ گلوریا کالونی کی طرف سے مختلف خاندانوں، بزرگوں، نوجوانوں، خواتین اور بچوں کی طرف سے پھول پیش کیے گئے، جو اس بات کی نشانی تھی کہ گلوریا کالونی آج بھی مسٹر فونز ووٹرز کی خدمات کو یاد رکھے ہوئے ہے۔ آج کے نیوز بلیٹن میں بس اتنا ہی۔ فرانسس زیویئر کو اجازت دیجیے۔ RVA اردو نیوز سروس، سچائی اور امن کی آواز۔ امن اور سچائی کے اس آواز کے ساتھ ہم آواز ہونے کے لیے اپنی ڈائسس، پیرش، تعلیمی اور فلاحی اداروں کی سرگرمیوں کی خبریں RVA کے اس ای میل اور واٹس ایپ نمبر پر بھیجیں۔ ای میل ہے rvaurdunews@gmail.com۔ واٹس ایپ نمبر ہے 009333459105۔ دوستی کا پیمبر، ریڈیو ویریتاس ایشیا۔